अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टाठो बच्चों आज यम टॉपिक इंतखाब कोरमुत तुहंद खतर तो सह ग्रामरुक अख टॉपिक नाउन जेंडर तो यह शेमि जमात हंद खतर मे यह चुनमुत लिहाजा नाउन जेंडर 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 किस बारस मज आस तुह ऑलरेडी इंफॉर्मेशन थोड़ा यह गो जिनस यथ मज जिनस वनान या उर्दूस मज मुजक्कर मोनस वनान मुजक्कर गो मर्द जन मोनस गई जन या मेल फीमेल या मेस्कुलाइन फेमिनाइन या नर तो मद बाकी यम जन जू जत तिमन मज वनान नर तो मद तो कह जू जत तम यमन मज यह क्या मतलब पहचान इत पहचान लेकिन तमन वनान जनरलस मज मसलन चर तो कांटन हूं अलग नाव हेवान कह इथे कन हार तम इथे कन हार वनान आम पे जनरल चाहे तो मेल या फीमेल Sheila reads in class 8. She is a good girl. तो शीला अख नाव शी इज पर योर आव तो शी गर्ल सस शीला अख कूर शाम रीड्स इन क्लास 8 ही इज अ गुड बॉय शाम ब्या यह लड़का तो ही इज अ गुड बॉय असल लड़का तो इत the word boy is of the masculine gender and the word girl is of the feminine gender तो जेंडर अलग अलग यमन वनान तो बॉय यह जन यह गो मेस्कुलाइन जेंडर तो गर्ल यह गई फेमिनाइन जेंडर इत नेम्स ऑफ मेल्स आर ऑफ द मेस्कुलाइन जेंडर एज रैन एम्प्रर हॉर्स डॉग कॉप एट्सट्रा तो यम जन यह मेल्जन हंद नाव तम मेस्कुलाइन जेंडर मान यमन जन मसलन यमन मज रैन या एम्प्रर या हॉर्स या डॉग या इथे कन कॉप या एट्सट्रा नेम्स ऑफ फीमेल्स आर ऑफ द फेमिनाइन जेंडर यम जन फीमेल हंद नाव तम फेमिनाइन जेंडर तस्लीम करना एज सीता एम्प्रेस मिया बिच हेफा एट्सट्रा तो यम फेमिनाइन जेंडर तस्वुर करना कॉमन जेंडर ब्या गो अम पे कॉमन जेंडर कस वन नाउन्स विच डिनोट नीदर मेल नॉर फीमेल जेंडर आर टर्म्ड एज कॉमन जेंडर तिम नाउन यम जन न मेल मान न फीमेल वन तमन वन यम हसा गई कॉमन जेंडर यमन मज बेबी पर्सन कैटल चाइल्ड बर्ड एट्सट्रा यमन मज बेबी गो लकुट बच चाहे यह लड़का या कूर अमिस वन बच इथे कन पर्सन चाहे जन मतलब चेयर पर्सन वन कुछ सात अगर जन तद बिह तस वन चेयर पर्सन अमिस अलग अलग यह फीमेल या मेल वन कह तो इथे कन कैटल इथे कन चाइल्ड तक गो बच इथे कन बर्ड गो परिंद मे तुम वोन तो बर्डन वन बर्ड यह चाहे मेल या फीमेल यमन वन बर्ड अम पे ब्या नेम्स ऑफ थिंग्स विदाउट लाइफ तम चीज यमन जिंदगी यमन जू कह यम जन लिविंग थिंग कह ऑल ऑफ द न्यूटर जेंडर यमन वन न्यूटर जेंडर एज टेबल पेन स्टून पिक्चर चेयर बुक कैंप बॉल एट्सट्रा मसलन टेबल अत लाइफ कह तो यमन लाइफ हंद फीचर कह सपोज लिविंग थिंग तम खोन चोन पे जरूरत तम हवच पे जरूरत तम आबच पे जरूरत या तम जू तम एक जाय पे बेक जाय मूव हेकान कर या तम ग्रोथ बढ़ा तो यम जन नॉन लिविंग थिंग तम यम चीज गसान यमन मन यम चीज फीचर कह तम वन नॉन लिविंग थिंग मज टेबल मसलन यह बोड़ गसान न खेनच पे जरूरत न हवच पे जरूरत न कह चीज इथे कन पेन स्टून कन या पेन या इथे कन पिक्चर तस्वीर चेयर कुर्सी बुक कैंप बाल इथे कन बकि चीज तो यमन वन यम हसा गई न्यूटर जेंडर गई यम क्या पे जेंडर लागू गसान यम वन मतलब यम जेंडर तस्वुर कर कह यम हसा गई न्यूटर जेंडर यम गई न्यूटर Young children and lower animals are known as neuter genders. Thus,
there are four types of gender in nouns. ژورِ قٕسمَس چھِ ناونن منٛز آسان gender. Rule حساب یِوان پتہٕ ژارنہٕ الگ الگ. Rule 1. Gender changed in an irregular way by different words. دَپان مطلب ڈِفرنٹ وٲڈ حظ چھِ تِم یِمن زن چینج یِوان جنڈر کرنہٕ مگر یہِ ہسا اِرِگیوٗلر وے منٛز یِمن چھُنہٕ کانٛہہ رِگیوٗلر وے یا کینٛہہ. مثلاً برٛدر سِسٹر مےٚ چھُ برٛدر گوٚو میسکیولاین فیمِناین امیُک گوٚو سِسٹر. میسکیولاینس منٛز چھِ یِوان کُس کُس مطلب یِم زن میسکیولاین چھِ یِہٕنٛدۍ چھِ فیمِناین تہِ سۭتۍ یورٕ کَن دِتھ. برٛدر سِسٹر بیچلر میڈ بوے گٔرل برٛایڈ گروٗم برٛایڈ بک ڈو بُل اور آکس اَتھ یی یورٕ کَو کاک اَتھ کیٛاہ یی فیمِناین ہٮ۪ن کولٹ یہِ گوٚو میسکیولاین اَتھ کیٛاہ یی فیمِناین یی اَتھ فِلی ڈاگ بِچ ڈرٛیک ڈک ڈرٛون بی فادر مدر فاکس وِکسن گینڈر گوٗز جنٹلمین لیڈی ہیٖرو ہیٖرویِن ہارس میر ہسبنڈ وایف کنگ queen lad lass lord lady male female master mistress monk nun nephew niece papa mama ram you sir madam son daughter stag hind uncle aunt widower widow. تہٕ یِم گٔے تِم جنڈر یِم زن اِرِگیوٗلر وے منٛز یِہٕنٛدۍ فیمِناین یِوان چھِ ژارنہٕ. اَمہِ پتہٕ چھُ روٗل 2 باے ایڈِنگ ای ایس ایس. اَمہِ پتہٕ چھُ بیاکھ دوٚیِم روٗل تہٕ میسکیولاینن بناوُن فیمِناین ای ایس ایس رلاونہٕ سۭتۍ. مثلاً گۄڈٕنیُک چھُ جینٹ جینٹس گاڈ گاڈیس لاین لاینیس پریسٹ پریسٹس ایکٹر ایکٹریس ہیڈ ماسٹر ہیڈ مسٹریس. poet poetess author authoress count countess here heiress flossed flossess hunter huntress inspector inspectress prince princess tiger tigress. بیٛاکھ روٗل چھُ روٗل 3 remove the vowel and ESS as vowel چھُ نٮ۪بر کَڑُن یُس لاسٹَس پٮ۪ٹھ چھُ آسان تہٕ یا کُنہِ جایہِ یُس اکھ یِوان چھُ vowel اَمہِ منٛز کَڑنہٕ تہٕ vowel بجایہِ چھُ یِوان لگاونہٕ اَتھ سۭتۍ رلاونہٕ ESS. مثلاً نیٖگرو NEGRO او چھُ یِوان نٮ۪بر کَڑنہٕ او بجایہِ چھُ یِوان لگاونہٕ ESS. نیٖگرو نیٖگرٮ۪س ڈیوٗک DUKE ڈیوٗک ڈیوٗکٮ۪س یا ڈِچس ایمپرا ایمپریس ایمپرا چھُ او چھُ یِوان نٮ۪بر کَڑنہٕ او آر نٮ۪بر کَڑنہٕ اَتھ کیٛاہ یی ایمپریس. گورنر گورنیس. اَمہِ پتہٕ چھُ بیاکھ روٗل 4 مِسلینس. یِم چھِ مطلب اَمہِ مٔزیٖد کینٛہہ وِکراے وِکراین برٛدر اِن لا سِسٹر اِن لا فادر اِن لا مدر اِن لا گرینڈ فادر گرینڈ مدر. لینڈ لاڈ لینڈ لیڈی مین سٔرونٹ میڈ سٔرونٹ مِلک مین مِلک میڈ پیٖکاک پی ہین سٹیپ سن سٹیپ ڈاٹر واشر مین واشر وومین. اَمہِ پتہٕ چھُ بیاکھ جنڈر آف پروناونٕز. پروناوُن چھِ آسان یِم زن نونٕکۍ جایہِ اِستعمال یِوان چھِ کرنہٕ تِہنٛدۍ جنڈر میسکیولاین فیمِناین. میسکیولاینس منٛز کُس کُس چھُ یِمو منٛز ہی اَمہِ بجایہِ چھُ یِوان فیمِناین امیُک شی ہِم ہر ہِز ہر.
یُس زَن اِٹ چھُ یِوان اِٹَس چھُ اِٹ اِز آف نیوٗٹر جَنڈَر اِٹ چھُ یِوان ماننہٕ نیوٗٹر جَنڈَر گوٚو کُس یُس زَن یہِ ہسا یہِ نان لِوِنٛگ تھِنٛگَن سۭتۍ اِستعمال یِوان چھُ کرنہٕ تہٕ یِتھ کٔنۍ گوٚو یہِ ناوُن جَنڈَر یُس اَسہِ آز ٹاپِک اوس یہِ گوٚو مُکمل تہٕ بِہِو خۄدایَس حوالہٕ اَسَلامُ علیکُم